हुए हैं, तो मैं थोड़ा सा 5 मिनट लगाऊंगा, पहले उनको एड्रेस कर लूँ और फिर मैं इसके ऊपर बात करता हूँ। देखिए, इस हमारे मुल्क में जो हज़ारा कम्युनिटी के लोग हैं, शायद सबसे ज़्यादा जुल्म इनके ऊपर हुआ है। इनको टारगेट किया गया, और ख़ास तौर पे पिछले 20 साल में 9/11 के बाद इनके ऊपर जिस तरह की दहशतगर्दी की गई और जिस तरह की जुल्म किया गया, कत्ल किया गया इन लोगों को, किसी और कम्युनिटी के ऊपर इस तरह का पाकिस्तान में जुल्म नहीं हुआ। और मैं कई दफ़ा गया भी, जब वहाँ बड़े बड़े सानिया हुए, मैं उनके साथ गया भी, मैंने उनका खौफ भी देखा हुआ है। तो जब ये अभी इंसिडेंट हुआ मच के अंदर, ये जो हमारे कोयले की कानों के ऊपर मजदूर काम कर रहे थे और 11 हज़ारा कम्युनिटी के मजदूरों को बड़ी बेदर्दी से कत्ल किया गया, तो मैं इसके ऊपर पहले तो एक चीज़ आपको बता दूं कि ये एक उस साजिश का हिस्सा है जो कि मैं पिछली मार्च से पहले मैंने अपनी कैबिनेट को बताया था। मैंने फिर पब्लिक स्टेटमेंट्स दिए इसके ऊपर कि हिंदुस्तान पूरी तरह पाकिस्तान के अंदर इंतशार फैलाने की कोशिश कर रहा है, और एक जगह है सेक्टेरियन उनका प्रोग्राम, बल्कि मैंने अपनी कैबिनेट को बताया था पिछली मार्च में कि शिया और सुन्नी के उलमा को कत्ल करना और उनके अंदर एक मुल्क के अंदर इंतशार की कैफियत फैलाना। इसमें मैं अपनी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ को ख़ास तौर पे खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने 4 बड़े बड़े ये जो दहशतगर्दी के इवेंट्स होने लगे थे, और एक इस्लामाबाद के बाहर, वो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की वजह से बच गए। उसके बावजूद एक हाई प्रोफाइल सुन्नी आलिम का कत्ल किया गया कराची में, और बड़ी मुश्किलों से हमने एक आग बुझाई जो कि सेक्टेरियन डिवाइड होने वाली थी। तो ये जो हमें पहले से आइडिया तो था कि ये जो हुआ है मच के अंदर, और जब ये हुआ तो मैंने सीधा अपने इंटीरियर मिनिस्टर को भेजा कोयटा, और उन्होंने बड़ी इंटरेक्शन किया। फिर मैंने अपने 2 फेडरल मिनिस्टर्स को भेजा, और उनको हज़ारा कम्युनिटी को ये बताने के लिए कि ये गवर्नमेंट पूरी तरह उनके साथ खड़ी है, क्योंकि हमें पता है, मुझे ख़ास तौर पे पता है कि उनके ऊपर किस तरह के पीछे जुल्म हुए हैं। और मैंने उनको श्योरिटी दी कि हम उनकी हर किस्म की जो बेचारे लवाहिकीन हैं, अब उनके घरों में जो कमाने वाले थे वो मार दिए उन्होंने। तो मैंने उनको श्योरिटी दी कि हम इनको पूरी तरह कॉम्पनसेट भी करेंगे, इनका हम पूरी तरह ध्यान भी रखेंगे। तो कल तक सब डिमांड्स मान चुके हैं, जो भी डिमांड्स उन्होंने की हम सब मान चुके हैं। उनकी एक ये डिमांड है कि जी प्राइम मिनिस्टर आए तो फिर हम लाशों को दफनाएंगे। मैंने उनको मैसेज पहुंचाई है कि देखें, जब सब डिमांड्स भी आपकी मान ली हैं, तो ये डिमांड करना कि हम दफनाएंगे नहीं जब तक प्राइम मिनिस्टर आए ना, ये किसी भी मुल्क के प्राइम मिनिस्टर को इस तरह की ब्लैकमेल नहीं करते, क्योंकि ये एक मुल्क का जो प्राइम मिनिस्टर था, हर कोई ब्लैकमेल करेगा। फिर सबसे पहले तो ये जो डाकुओं का टोला है कि जी हमारे सारे करप्शन के केसेस माफ़ करो, नहीं तो हम गवर्नमेंट गिरा देंगे, ये भी तो एक ब्लैकमेल चल रही है 2.5 साल से। तो इसलिए ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि जब सारी डिमांड्स भी मान ली हैं, और मैंने उनको कहा है कि जैसे ही आप उनको दफनाएंगे मैं कोयटा आऊँगा और लवाहिकीन के साथ मिलूँगा। और मैं फिर आज ये अब इस प्लेटफॉर्म से कह रहा हूँ कि अगर आज अब उनको दफनाते हैं, मैं आज कोयटा जाता हूँ और लवाहिकीन को मिलता हूँ। तो ये क्लियर हो जाना चाहिए कि सारी आपकी डिमांड भी मान ली है, लेकिन ये नहीं कर सकते कि आप एक कंडीशन लगा दें जिसकी कोई समझ नहीं है कि जनाब जब आप प्राइम मिनिस्टर आएगा तो हम दफनाएंगे। तो पहले आप उनको दफनाएं, और आज आप दफनाते हैं तो मैं आज आपको गारंटी करता हूं कि आज ही मैं कोयटा पहुंचता हूं। अब
عامر ہاشمی، یہ آپ کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ہے، اور ہماری جو آئی ٹی منسٹری ہے، امین، آپ کو بھی میرے خیال میں یہ ہمیں جس طرح کہا گیا بہت پہلے یہ سٹیپ لینا چاہیے تھا، کیونکہ ساری دنیا یہ جو انقلاب آ رہا ہے، یہ آئی ٹی کے اندر انقلاب آ رہا ہے اور بڑی تیزی سے یہ بڑھ رہا آگے. اور یہ جو ابھی بھی ہم نے دیکھا کہ کووڈ کے دوران جن کمپنیز نے گین کیا وہ ساری آئی ٹی کمپنیز تھیں. سو اس لیے ہم پیچھے رہ گئے ہیں، اور ہمیں یہ بہت پہلے اس طرح کے انسینٹیوز دینے چاہیے تھے اپنے آئی ٹی سیکٹر کو، جو کہ ان اسپیشل ٹیکنالوجی زونز میں دیے جا رہے ہیں. کوشش یہ ہے کہ ہم جو بھی پہلے رکاوٹیں تھیں ہمارے آئی ٹی سیکٹر کے سامنے، این ڈی یو کے اندر ایک پورا سیمینار کیا گیا، وہ ساری رکاوٹیں بتائیں. جو اسٹیک ہولڈرز تھے انہوں نے آ کے بتایا کہ ہمیں کس کس کے پرابلمز آ رہے ہیں، ایف بی آر سے کیا پرابلم ہے، اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے کیا پرابلم ہے، ہم کس طرح کی فیسلٹیز انسینٹیوز چاہتے ہیں. تو یہ جو ٹیکنالوجی زون کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے آئی ٹی سیکٹر کو ہر قسم کی کے انسینٹیوز دیں، تاکہ ہمارا آئی ٹی سیکٹر جس کو بہت پہلے آگے جانا چاہیے تھا، تاکہ وہ خود بھی آگے جائے، اپنے نوجوانوں کو، جو ہمارا ایک جس طرح کا ینگ پاپولیشن سیکنڈ ینگسٹ پاپولیشن ہے دنیا میں، اس کے لیے روزگار بھی ملے، اور پھر ملک کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہمارے لیے کہ ہم ایکسپورٹ کریں، ہماری آئی ٹی کی ایکسپورٹس اتنی ہوں کہ ہمارے ملک کا فارن ایکسچینج ریزروز بڑھے، جو کہ اس وقت جب بھی پاکستان کے پرابلمز پچھلے 30 سال سے آتے ہیں کہ ہمارے پاس کرنٹ اکاؤنٹ ہمارا ڈیفیسٹ ہو جاتا ہے، ریزروز کم ہو جاتے ہیں، روپے پہ پریشر پڑ جاتا ہے، آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑتا ہے. تو اس میں یہ آئی ٹی سیکٹر بہت بڑا رول پلے کر سکتا ہے. ہم اپنی آئی ٹی کی ایکسپورٹس اتنی کر سکتے ہیں کہ ہم بوسٹ کر سکتے ہیں اس ملک کی فارن ایکسچینج کو، اپنی کرنسی کو سیکیور کر سکتے ہیں. اور ویسے بھی جو سب سے امپورٹنٹ چیز کہ ایک ینگ پاپولیشن کے اندر جو سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے روزگار دینے کا، تو یہ سیکٹر وہ روزگار پرووائڈ کر سکتا ہے اپنے یوتھ کو. تو یہ جو آج سٹیپ ہے، میں اپنے آئی ٹی سیکٹر پاکستان کے اندر بھی امید رکھتا ہوں کہ ان کے لیے یہ ایک ایسا موقع ملے گا کہ وہ بوسٹ کر سکیں آئی ٹی سیکٹر کو اور ملک کی ایکسپورٹس کو. اور دوسرے باہر سے بھی ہمارے امریکہ کے اندر اور باہر بھی آئی ٹی کے اندر پاکستانی بیٹھے ہوئے ہیں جو اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں ان انسینٹیوز کا. اور پلس ہم امید رکھ رہے ہیں کہ باہر سے انویسٹمنٹ بھی ہمارے آئی ٹی سیکٹر کے اندر آئے گی. تو میں پھر سے